आदाब दोस्तों। जनाब मुश्तर खैराबादी जो मशहूर फिल्म गीतकार जावेद अख्तर साहब के दादा हैं, उनका पूरा नाम सैयद मोहम्मद इफ्तिखार हुसैन रिजवी है और मुश्तर उनका तखल्लुस है। उनकी पैदाइश 1865 में सीतापुर खैराबाद में और वफ़ात 20 मार्च 1927 ग्वालियर में हुई। उनका मशहूर शेर है कि वक्त दो मुझ पर कठिन गुजरे हैं सारी उम्र में, एक तेरे आने से पहले एक तेरे जाने के बाद। उन्होंने सबसे लंबी बहर की गज़ल कही जो फ़ाइलातुन के सबसे लंबे मीटर में है। दुनिया की लिटरेचर में कहेंगे इसे कि सबसे लंबी बहर की गज़ल है, जिसका एक मिसरा एक सफ़े पर आता है। पेशे खिदमत है, मुलाजा करें कि उसे क्यों हमने दिया दिल, जो है बेमहरी में कामिल, जिसे आदत है जफ़ा की, जिसे चिढ़ महर वफ़ा की, जिसे आता नहीं आना गम व हसरत का मिटाना, जो सितम में है यगाना जिसे कहता है ज़माना। बुते बे महर दगाबाज चफाफेस व फसूसाज, सितम खारा बरंदाज गज़ब जिसका हर एक नाज, नज़र फितना मिजातीर जो बला जुल्फ़ गिरहगीर, गम व रंज का वानी कलक व दर्द का मूजिब, सितम व जौर का उस्ताद जफ़ाकारी में माहिर, जो सितम केश व सितमगर जो सितम पेश है दिलबर, जिसे आती नहीं उल्फत जो समझता नहीं चाहत, जो तसल्ली को न समझे जो तशफ़ी को न जाने, जो करे कौल ना पूरा करे हर काम अधूरा, यही दिन रात तसव्वुर है कि नाहक उसे चाहा, जो न आए न बुलाए न कभी पास बिठाए, न रुख़े साब दिखाए न कोई बात सुनाए, न लगी दिल की बुझाए न कली दिल की खिलाए, न गम व रंज घटाए न रहो रस्म बढ़ाए, जो कहो कुछ तो खफा हो कहे शिकवे की ज़रूरत, जो यही है तो न चाहो, जो न चाहोगे तो क्या है, न निभाओगे तो क्या है। बहुत इतराऊं न दिल दे कि ये किस काम का दिल है, गम व अंदोह का मारा भी चाहूँ तो मैं रख दूँ इसे तलवों से मसल कर, अभी मुझे देखते रह जाओगी कि हैं उनको हुआ क्या कि उन्होंने मेरा दिल ले के मेरे हाथ से खोया। दूसरा मिसरा है, बस इसी ध्यान में हम थे कि हुई पाँव की आहट, नज़र उठी तो ये देखा कि चला आता है वो ज़ोहरा जबी, माह मुबी तुरफ़ा हंसी पर्दा नशी लोहबते ची दुर्र समी, दिल का मकीन दुश्मन दी साथ मगर कोई नहीं, धक से हुआ दिल की ये इस वक्त कहाँ उनसे जो पूछा कि बता खैर तो है, क्यों इधर आया, तो जवाब उसने दिया हंस के कि यूं ही तुझे क्या काम के तू पूछ रहा है, कोई काजी है कि मुफ्ती तेरा क्या आता है देना, जो मुझे टोके वो तू कौन, तेरा क्या है इजारा, ये कहा और मेरे पास ही यूं बैठ गया दाब के जानू। बस इधर देख उधर देख मेरे दिल को टटोला पवा, दिल का पता कब था जो मिलता उसे नाचार, कहा क्यों जी कोई और भी दिल है, हमें हाजत है जलाने की, दिखाने की, सताने की, कढ़ाने की, मिटाने की, अगर दो तो बड़ा काम करो। सुन के ये बात उसने कहा मैंने कुछ खैर तो है, एक ही दिल था सो वो तू ले ही गया, दो भी कहीं होते हैं दुनिया में किसी के, जो तू लेने को है आया। तो वो बोला आजी जाओ जरा तुम जी में तो शर्माओ, भला हुक्म उठाया कि मेरी बात ही काटी, कहीं देते हैं जवाब ऐसा टका सा, अरे तौबा, चलो बैठे रहो बातें ना बनाओ, तुम इसी मुँह से ये कहते थे कि तुम्हें हमसे मोहब्बत है, हटो जाओ बहुत मोहब्बत का भला नाम डुबोया। तीसरा मिसरा है कि कभी उनको जो सुनाया गम दिल हंस के वो बोले कि बड़े झूठे हो तौबा, वो सुनाते हो कहानी की यकीन जिस पे ना आए, वो बयां करते हो किस्सा जो ज़रा दिल को ना भाए, तुम उसे छोड़ दो अच्छी नहीं ये बात की गड़गड़ के सुनाते हो फसाना, अभी 10 और सुने इनको तो क्या जी में कहें, तुम बड़े वो हो खुदा तुमसे बचाए, चलो जाओ हमें नींद आई है हम सोएंगे, चूल्हे में गई आपकी बातें, मेरी नींद उड़ गई सुनकर, मुझे आने लगे चक्कर, मेरा दिल हो गया मुस्तर, नहीं सुनते कि हुआ क्या, सभी सुनते हैं कहानी मगर ऐसा भी गजब क्या कि न सर है न कहीं पैर,
وہی ہانک دی جو آ گئی جی میں، تمہیں لازم نہیں ایسا؟ ذرا دیکھو اسی دنیا میں بہت لوگ حسینوں پہ فدا ہیں، انہیں کیا کہہ نہیں آتا ہے، وہ کیا کچھ نہیں کہتے ہیں، مگر یوں نہیں کہتے ہیں کہ الٹپ جو ہوئی ضد تو ہوئی ضد، جو لگی ہٹ تو لگی ہٹ، جو بندی دھن تو بندی دھن، نہ غم دل سکنی ہے نہ رسر کم سخنی ہے، جو ٹھنی ہے تو ٹھنی ہے۔ کہیں اس باتوں پہ تم کھاؤ گے دھوکہ، کہیں تم کھاؤ گے منہ کی نہ ملے گا کوئی ثمرہ، تمہیں سب لوگ کہیں گے یہ وہی ہے جسے وقت کا یارہ نہیں، خاموشی گوارا نہیں، جب ہوتی ہے تشہیر تو ہو جاؤ گے ہلکے، نہ کہے گا کوئی راز اپنا کہ ایسا نہ ہو کہہ دو جو بنی بات بھی بگڑے۔ چوتھا مصرع ہے، جو سنا میں نے تو طلبوں سے لگی سر پہ بجھی، فٹ سے کہا منہ پہ کی جارے بت عیار، جفاکار ستمگار دل آزار تجھی کو ہے سزاوار، کہ سیدھی کو تو الٹی کہے الٹی کو تو سیدھی، کرے بے مہری کی بوچھار غم و رنج کی بھرمار، تجھے پاس محبت نہ محبت سے سروکار، نہ الفت سے علاقہ نہ یہ الفت کا خریدار، نہ چاہت سے تعلق نہ تو چاہت تجھے درکار، فقط اپنی ہی صورت پہ ہے وہ ناز کہ رکھتا ہی نہیں پاؤں زمیں پر، تیری نظروں میں چمن دشت ہے گلخار، پر اچھی نہیں یہ بات سنا تو نے یہ ہوگا کہ عزازیل کو اللہ نے سجدے کے نہ کرنے پہ کیا مورد لعنت، وہ ملک ہو کے بھی مفت میں ہوا شیطاں، تو تیری اے بت کافر نہیں کچھ خاک بھی ہستی، یہ جوانی کے جو اترائے لیے پھرتی ہے، تجھ کو یہ چلی جائے گی 2 دن میں، یوں جیسے کہ دم صبح کا جھونکا، تجھے اس وقت کروں گا میں سلام بت کافر کہ کہاں ہے وہ تغافل، وہ تزاحل، وہ توختر، وہ تکبر، وہ تبسم، وہ شرارت، وہ حرارت، وہ غضب ناز، وہ سوخی، وہ ستم عشوہ، وہ تیزی، وہ بلا قہر ادائیں، وہ تیری زہر جفائیں، وہ قیامت کی نگاہیں، وہ تیرا روپ، وہ رنگت، وہ تیرا حسن و جھلول، جو گئے یہ تو دوبارہ نہیں تو پائے گا ہرگز، رہے گو لاکھ تو 100 جان سے جویا۔ پانچواں مصرع ہے کہ یہ تماشا ہے کہ الٹی ہوئی مجھ سے انہیں الفت، مجھے نفرت، انہیں رغبت، مجھے قلفت، انہیں حسرت، مجھے حیرت کی ہنسی آتی ہے مجھ کو، انہیں رونا، وہ میرے عشق میں روتے ہیں میں ہنستا ہوں، وہ کرتے ہیں شکایت مجھے ہوتا ہے تقدر، وہ وفاؤں کے ہیں طالب مجھے منظور جفائیں، وہ محبت کے طلبگار میں اس رسم سے بیزار، انہیں چاہ کا ارمان مجھے ظلم کی خواہش، کہ مجھے جیسے ستایا ہے یوں ہی ان کو ستاؤں، مجھے جس طرح جلایا ہے یوں ہی ان کو جلاؤں، مجھے جس طرح رلایا ہے یوں ہی ان کو رلاؤں، مجھے جس طرح کڑایا ہے یوں ہی ان کو کڑاؤں، جو وہ ہوں مہر کے طالب تو کروں جور و جفا میں، جو وفا چاہیں کہ برتوں تو کروں ان سے دغا میں، وہ خوشی چاہیں تو غم دوں، وہ جو وچن چاہیں تو دم لوں، جو کروں وعدہ فردا تو مہینوں نہ خبر لوں، جو کروں آج کا اقرار تو برسوں میں ہو پورا، صبح پورا بھی ہو کیسے کہ ملوں، مل کے ستاؤں قلق و رنج بڑھاؤں، جو کہیں کچھ تو کہوں رہنے دو، فرصت نہیں سننے کی، سنی بھی تو بس اس کان سے اس کان اڑا دوں، وہ کہیں بہر خدا رحم کرو، مجھ سے مصیبت نہیں اٹھتی، یہ نیا رنگ زمانہ کہ میں تم پہ فدا ہوں، کرو تم یاد وہ گھڑیاں کہ میری چاہ میں تم رہتے تھے گریاں، یہ ستم کیا ہے کہ معشوق سے رہتے ہو قصیدہ اور کبیدہ۔ چھٹا مصرع ہے، نہیں شک اس میں ذرا بھی یہ مسل سچ ہے کہ آتا ہے کیا اپنے ہی آگے، انہیں دیکھو کہ ستاتے تھے، جلاتے تھے، رلاتے تھے، میرے دل کو دکھاتے تھے، کڑاتے تھے، میری شفت شمع گھلاتے تھے، جفاؤں کو بڑھاتے تھے، محبت کو گھٹاتے تھے، ستم مجھ پہ اٹھاتے تھے، کبھی منہ کو چھپاتے تھے، کبھی آنکھ چراتے تھے، نہ آتے تھے نہ جاتے تھے، فقط دور سے باتیں ہی بناتے تھے، نیا روز وہ طوفان اٹھاتے تھے، میرے دل پہ بڑا رعب بٹھاتے تھے، اب ایسے ہیں کہ میں ان کو ستاتا ہوں، جلاتا ہوں، رلاتا ہوں، بہت دل کو دکھاتا ہوں، کڑاتا ہوں، مہینوں صفت شمع گھلاتا ہوں، جفاؤں کو بڑھاتا ہوں، محبت کو گھٹاتا ہوں، ستم ان پہ میں ڈھاتا ہوں، نہ آتا ہوں نہ جاتا ہوں، فقط دور سے باتیں ہی بناتا ہوں، کبھی منہ کو چھپاتا ہوں، کبھی آنکھ چراتا ہوں، نیا روز میں طوفان اٹھاتا ہوں، میں اس دل پہ بہت رعب بٹھاتا ہوں، جب وہ حال دکھاتے ہیں تو لاکھوں ہی سناتا ہوں،
वफाओं पे नज़र है, न मोहब्बत की खबर है। जो इधर हाल था पहले वही अब हाल उधर है। जो ये बदला हुआ आलम है तो इसका ये असर है, वही अब सीना से पर है। जो बना फिरता था कातिल, जो जफाओं में था कामिल, जो किया करता था गमज़े। ये अजब रंग मोहब्बत है कि जो रंज से रोता था वो हंसता है, जो हंसता था वो रोया। 7वां मिसरा है कि पे गुलदश्ते गुलिस्तां को गई उनकी सवारी, जो चली बादे बहारी तो खिली फूलों की क्यारी। कहीं कलियां हुई ज़ाहिर, कहीं गुंचे हुए पैदा, कहीं बेला कहीं लाला, कहीं सोसन कहीं शंबू, कहीं जूही कहीं गेंदा, कहीं चंपा कहीं नसरी, कहीं नरगिस हुई शाखों पे नमूदार। वो शाखें जो बरंगे सरे तस्लीम झुकें ताकि कदम लें, गुले नौ रस्ता खूबी की जिसे तू कहे। शाया है कि जब तक है वो खुर्शीद नज़र, रश्क कमर गैरत गुलहाए चमन, सीम बदन माह ज़बी गुलचा दहन, देखे अगर उसकी फवन, गुल हो वहीं शम्मा लगे जिसकी नज़र सामरी फन। जिसकी मिज़ातीर फिगनी है ये उसी के लिए सामान मुहैया है, उसी के लिए असबाब फराहम। कहीं सब्जे का बिछा फर्श के सोए वो सितम गुले तर, कहीं सब्जे का बिछा फर्श के सोए वो गुले तर, कहीं मेवों के लगे ढेर की खाए वो सितम्बर, कहीं पानी से भरे हौज की पीले वो सितमगर, कहीं पटरी की तमन्ना की कदम उसके मैं चूमूं, कहीं मेहंदी की ये ख्वाहिश के मुझे पीस ही डालें, कहीं मेवों की हसरत के हमें तोड़ के फेंकें, कहीं साखों का ये मंशा कि हमें कि यहीं साए में बैठें, कहीं पानी का ये मतलब कि यहाँ आके नहाएं, कहीं फूलों का ये अरमान कि हम साया फिगन हों, कहीं कुमरी को तजस्सुस की रटे जाती है कुकू, कहीं बुलबुल मुतलासी के किधर है बुते गुलरू बुते गुलरू। 8वां मिसरा है कि जो गया आलम वहशत में ये देखा कि बड़ी धूम मची है, बड़ा हंगामा बपा है। मुझे मालूम हुआ जज्बा उल्फत की बदौलत कि वो आएंगे, मुझे जिनसे ताल्लुक़ है, मुझे जिनसे मोहब्बत है, लगावट है, इसी वजह से मैं बैठ गया ताकि मैं देखूं बुत तन्नाज का आना कि बस इतने में नमूदार हुआ वो गुले राना। जैसे खुशरों ने कहा ताज़ा जवां मुए मिवा पिस्ता दहाँ, आफत जाने जहाँ, रोज़ रुखे जुल्फ शबे दुर्दहने लाल लबे, यूसुफ चह दर चकने, सीना अनारे गुलेबे जहमत खारे, मुलेबे रंज खुमारे, बसुखन जुमला मसी है, व जवा जुमला फसी है, व नज़र जुमला फने आ हुए जैगम फगने, जुल्फ दुता राह जने, इस वक्त उन्हें गमज़ जने, चरख नदीदा व बशर, दर्द जहाँ हम चु बसर, गैस हुए मशकीनस अगर दस्त रसानद व कमर, वरना दरी रहा गुजर, कस न रियासन नज़र हम न खिज़ा दीर बहारस, नचू बैदा नार अनारश, मेरे नज़दीक जो ऐसा हो उसे क्या लिखूं मुझतर कि वो कैसा है। वसद नाज उतर के लगी बुलबुल ये सुनाने कि किया दिन ये खुदा ने, जो लगे बाग तुमाने, गुलो गुलशन को हंसाने, मेरे सुनने को तराने, मेरे नज़दीक नहीं इसमें ज़रा शक कि पड़ी जान चमन में, ये चमन जिस्म है, इस जिस्म की तुम ही मेरी जान हो गोया। बहुत शुक्रिया।